वफाकुल मदारिसुल इस्लामिया रिजविया अहले सुन्नत पाकिस्तान बोर्ड के तहत अहले सुन्नत के जामियात में 2024 के सालाना दर्स निज़ामी के इम्तिहानात का सिलसिला 27 जनवरी से पूरे पाकिस्तान में जारी है। इसी बोर्ड के तहत मदरसा जामिया रिजविया समासटा में इम्तिहान सेंटर कायम किया गया, जिसमें दूर दराज से आए तुलबा कराम में से मदरसा गौसिया मेहरविया रिजविया फिरोजा के तुलबा कराम भी शामिल हैं। इम्तिहानी सेंटर में इम्तिहान लेने का आगाज तिलावत कुरान पाक, नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वाली वसल्लम और प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वाली वसल्लम पर सलात व सलाम करके किया गया। इस मौके पर प्रेस क्लब के सदर मोहम्मद शाहिद अली खान, जनरल सेक्रेटरी मलक तारक रानी समेत फारूक बबरस स्पेशल ब्रांच, मोहम्मद अरसलान चुगताई, कारी शफी कादरी, कारी जमील महरवी, सुपरिटेंडेंट अलामा कुरबान अली, इम्तिहानी निगरान अलामा एजाज कादरी और दीगर इलाके के अफराद मौजूद थे। इस मौके पर मोहतरमी मदरसा जामिया रिजविया ज़िले सदर कारी अब्दुलरशीद कादरी का कहना था, पता करते हैं कि जिन्होंने हमारे इस इदारा मदरसा जामिया रिजविया समासट्टा को जो है दरस निज़ामी वफाकुल मदारिस अल इस्लामिया रिजविया के तहत जो है ये एक सेंटर कायम किया। दुआ करते हैं अल्लाह रब्बे कनात हमारे इस अजीम इदारे, इस अजीम बोर्ड ताकि यामा शाद और आबाद फरमाए। हमारे जितने भी कायदीन हैं साहबजादा हामिद रजा साहब हमारे इस बोर्ड की क्यादत फरमाते हैं, सरपरस्ती फरमाते हैं, और साहबजादा हजरत अलामा मौलाना डॉक्टर हुसैन अहमद साहब जो है ये हमारे वफाकुल मदारिस अल इस्लामिया रिजविया पाकिस्तान के सदर हैं। उनके लिए भी हम दुआगो हैं, अल्लाह रब्बे के नाथ उनको मजीद बरकतों से मालामाल फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारे इस इदारे के अंदर हमारे समासट्टा से सियासी समाजी और बुज़ुर्ग हमारे काफ़ी हजरात तशरीफ़ लाए हैं, जिसमें मोहतरम मुकर्रम जनाब हाजी गुल मोहम्मद साहब, मोहतरम जनाब हमारी जामे मस्जिद खिजरा के सदर शेख इस्लामुद्दीन साहब, मोहतरम मोहम्मद जनाब मोहम्मद फरूक साहब स्पेशल ब्रांच से, मोहतरम जनाब मोहम्मद शहद अली खान साहब रोज़नामा खबरों से, मोहतरम मुकर्रम जनाब मलिक मोहम्मद तारिक अरई साहब 92 न्यूज़ से, और मोहतरम जनाब मोहम्मद अरशद मलिक साहब आप तशरीफ़ लाए, और दीगर भी। और आज के हमारे इस जामिया के अंदर मरकज से जो तशरीफ़ लाए हमारे सुपरिटेंडेंट बन के हज़रत अलामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद कुरबान अवेसी साहब, अल्हम्दुलिल्लाह आप जामिया अवेसिया मरकज अहले सुन्नत जामिया मस्जिद सिरानी भावलपुर में दारुल इफ्ता अहले सुन्नत के फरायसर अंजाम दे रहे हैं, और आप सदर मुदरस हैं हमारे मदरसा जामिया रिजविया, मदरसा जामिया अवेसिया सिरानी मस्जिद भावलपुर के, आपके भी हम शुक्र गुज़ार हैं, और आपको भी हम तहे दिल से जो है मुबारकबाद भी पेश करते हैं और आने पर खुश आमदीद कहते हैं। मैं तमाम मेहमानों ने मुजालिमों को, तमाम मोहतरम जितने भी हमारे दोस्त अहबाब तशरीफ़ लाए, दिल की अता गिराइयों से जामिया के तमाम उसाज़े कराम और तलबा कराम और इंतज़ामिया की तरफ से शुक्रिया अदा करता हूँ। और हमारे उलमा कराम में से हज़रत अलामा मौलाना कारी मोहम्मद जमील मैरवी साहब, हज़रत अलामा कारी मोहम्मद शफीक कादरी साहब, और हमारे इंतहाई हमारे इदारे के सदर मुदरस हैं हज़रत अलामा कारी मोहम्मद शहजाद सईदी साहब, जो कि आज चन्नी गोट के अंदर जामिया में जो है वो मुहतमिम बन के वहाँ तशरीफ़ ले गए हैं इदारे के लिए, और हज़रत अलामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद अरसलान सईद चुगताई साहब और कमर शबीर हाशमी साहब, जितने भी हमारे दोस्त अहबाब तशरीफ़ लाएँ जिनका मैं नाम ले सकूँ या जिनका नहीं ले सका, तमाम दोस्तों का दिल के अता गिरोहियों से मैं शुक्र गुज़ार हूँ। और वो जितने भी हमारे दोस्त अहबाब हैं जो हमारे इदारे के साथ अमली तौर पर जो है इदारे के साथ इन तलबा की हौसला अफजाई फरमाते हैं, और माली तआवुन जितने भी हमारे मोहतरम जनाब हाजी शबीर अहमद खान साहब के लिए भी दुआ फरमाए, अल्लाह उन्हें भी सेहत अता फरमाए। हमारे इदारा और ये जो इदारे की संगे बुनियाद रखने वाले हैं, जिन्होंने मुझे इस इदारे के लिए जो है अपनी ख्वाहिश पैदा फरमाई और मुझे इजहार किया, मोहतरम जनाब शबीर अहमद खान साहब हमारे बुज़ुर्ग उसाज़े कराम में से हैं हेडमास्टर साहब, और मोहतरम जनाब हाजी इफ्तखार अहमद अलवी साहब, उन्होंने भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इस इदारे के लिए बहुत सारी उनकी काविशें हैं, दुआ करें अल्लाह उन्हें भी बरकतें अता फरमाए। और आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मुख्तलिफ मदारिस से जो है हज़रत अलामा मौलाना मियाँ मोहम्मद आमिर पीरज़ादा हाशमी साहब, आपके इदारे से भी अल्हम्दुलिल्लाह तलबा यहाँ तशरीफ़ लाए हैं, 50 से ज़ायद अल्हम्दुलिल्लाह तलबा कराम जो है दरस निज़ामी के मुतवस्सिया के उला के मिडल से लेकर एम ए इस्लामिया तक आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इस इदारे मदरसा जामिया रिजविया समासट्टा के अंदर वफाकुल मदारिस अल इस्लामिया रिजविया पाकिस्तान बोर्ड के तहत जो है आज ये सालाना इम्तहान दे रहे हैं। दुआ करते हैं अल्लाह रब्बे के रात हमारे इन तमाम तलबा कराम को कामयाबियाँ और कामरानियाँ अता फरमाए, हमारे इस इदारे को हमेशा ताकयाम शाद और आबाद फरमाए। जितने भी दोस्त अहबाब इस इदारे के साथ दर में सुखने मोहब्बत फरमाते हैं,
دعا گویا اللہ سب کو اپنی برکتوں رحمتوں عظمتوں سے مالا مال فرمائے. اس کے بعد اسپیشل برانچ فاروق عظیم ببرس، صدر پریس کلب محمد شاہد علی خان، جنرل سیکرٹری ملک طارق رائی سمیت سپرنٹنڈنٹ نے اپنے اپنے خیالات کا اظہار کیا. ادارے میں آ کر آپ لوگوں کو دیکھ کر انتہائی خوشی ہوئی ہے، خاص طور پہ اس بات کی انتہائی خوشی ہوئی ہے، ہمارے علم میں اضافہ ہوا ہے کہ مدارس میں دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ دنیاوی تعلیم کے لیے بھی فروغ کے لیے سلیبس کا حصہ بنایا گیا ہے، اور اساتذہ اکرام جو آپ کو تعلیم دے رہے ہیں وہ دینی اور دنیاوی اور جدید علوم میں اپنی گرفت رکھتے ہیں اور آپ کو علم سے سیراب کر رہے ہیں. دعا گوؤں کہ یہ ادارہ ترقی کرے، آپ لوگ کامیاب ہو، اور اس کار خیر میں حصہ ملانے والے جو مقامی غیر مقامی اور لوگ ہیں اللہ ان کو بھی شاد و آباد رکھے، ان کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، اور آپ لوگوں کو دینی دنیاوی ہر طرح کی ترقی اور خوشحالی عطا فرمائے. جزاک اللہ. یہ ہمارے سمت سٹے کے لیے بڑی اعزاز کی بات ہے کہ قاری عبدالرشید صاحب نے جو تھا نا یہاں پر سینٹر کیمپ کرایا، اور یہ ہمارے لیے بڑی خوشائن بات ہے، اور میں دعا گو ہوں کہ اللہ پاک قاری رشید صاحب کو جو سب نے مقاصد میں کامیاب کرے. ہم دعا گو ہیں. بندہ ناچیز کو انوائٹ کیا، باقی دوستوں کو بھی اور طلبہ اکرام کو بھی، اساتذہ اکرام کو، مہمان اساتذہ بھی جو آئے ہیں یہاں پہ نگران کے طور پہ، سپرنٹنڈنٹ کے طور پہ، ہم انہیں بھی خوش آمدید کہتے ہیں. اور یہ ہمارے لیے سمت سٹہ میں اعزاز کی بات ہے کہ ایک جامعہ میں سینٹر کیمپ ہونا یہ بھی کسی اعزاز سے کم نہیں ہے، اور وہ بھی دینی دنیاوی علوم حاصل کرنے کے لیے بچے دور سے بھی آتے ہیں، یہاں سے بھی مستفید ہو رہے ہیں. تو ہم اس کے لیے میں قاری عبدالرشید صاحب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، اور امید کرتے ہیں انشاءاللہ یہ ادارہ دن دگنی رات چگنی ترقی کرے گا انشاءاللہ، اور تاکہ مزید بچے دنیاوی اور دینی اور دنیاوی تعلیم سے آراستہ ہو کر آگے کامیابی حاصل کریں انشاءاللہ. اس مدرسہ کے اندر آ کر بڑی خوشی ہے کہ ویسے تو غیبی طور پہ بھی علامہ قاری عبدالرشید صاحب سے گاہے بگاہے باتیں ہوتی ہیں. تو ایک دفعہ پہلے بھی میں یہاں پہ آیا تھا مسجد میں پروگرام دستار بندی کا، تو بڑی خوشی ہوئی تھی. اور اللہ رب العالمین نے علماء کرام کی یہ ڈیوٹی لگائی ہے کہ وہ دین مدین کی خدمت کر رہے ہیں. تو علامہ قاری عبدالرشید صاحب ماشاءاللہ اس لسٹ میں آتے ہیں کہ طلباء کے ساتھ محبت فرماتے ہیں، طلباء کو دینی تعلیم دلواتے ہیں. تو الحمدللہ آج یہ سینٹر قائم ہوا ہے، تو میری ڈیوٹی لگی یہاں پر. انشاءاللہ ہم امتحان لیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ جتنا بھی طلباء کرام آئے ہیں اللہ کو کامیابی عطا فرمائے، اور جتنا طلباء کرام آج یہاں پہ اور پورے دنیا میں جہاں جہاں امتحان دے رہے ہیں اللہ تعالیٰ تمام کو کامیابی عطا فرمائے. آخر میں طلباء کرام کی کامیابی اور ادارے کی کامیابی کے لیے قاری جمیل مہروی نے دعا کروائی. محمد ارسلان، لیفر داتا اسٹوڈیو چینل، بہاولپور.